अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं डिजिटल यूट्यूब चैनल, हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मुनासिब समय चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा किस तरह लाहौर के शादबाग इलाके के अंदर एक 16 साल के लड़के ने अपने ही बाप का कत्ल कर दिया, अपने दोस्त के साथ मिलके। कत्ल करने के लिए जिसने उकसाया वो उस लड़के की अपनी माँ है, यानी उस आदमी की बीवी थी। और ऐसा क्यों हुआ और कैसे मुजरिमों का पता लगाया गया और इससे हमें क्या सबक मिल सकता है, तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। नाज़रीन, वाक़या है शादबाग के इलाके का। वहाँ पे एक बंदा था, प्रॉपर्टी डीलर था, पैसे वाली पार्टी थी और उसकी चौथी बीवी जो थी, उसके 4 बच्चे थे और ये चौथी बीवी थी उसकी, और ये बेटा उसकी चौथी बीवी से था। पहली तीनों बीवियों को उसने तलाक दी थी और जब उसने ये चौथी से शादी की थी, तो इसने ये शर्त रखी थी कि मैं आपसे निकाह तब करूँगी, आपसे शादी तब करूँगी, जब आप अपनी पिछली बीवी जो तीसरे नंबर वाली है, उसको तलाक देंगे। तो उस औरत ने एक औरत को घर ख़राब करा के तलाक दे के फिर वो उसकी ज़िंदगी में आई। ये थी इनकी मैरिटल लाइफ़ की शुरुआत। बहरहाल रह रहे थे, सब कुछ ठीक चल रहा था, 4 बच्चे हो गए। सबसे बड़ा बेटा जो था उसकी उम्र 16 साल थी और बाकी उससे छोटे बच्चे थे। हुआ ये जनाब कि अचानक से उनके दरमियान कुछ इख्तलाफात हुए, मियाँ-बीवी के दरमियान, और शौहर ने ये कहा कि जनाब अब मैं एक और शादी करूँगा, 5वीं शादी करूँगा अब मैं। 5वीं से मुराद ये उसकी टेक्निकली तो वो दूसरी हो गई क्योंकि पहली 3 को वो छोड़ चुका था। जनाब वो औरत जो थी उसे एकदम परेशानी खलबली हो गई, ज़ाहिर-सी बात है जनाब। देखें, जब उससे शादी हुई थी तो उसने तीसरी बीवी को छुड़वाया था। अब उसे ये डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि जो नई आए वो मुझे और मेरे बच्चों को तलाक दिलवा दे और फ़ारिग करा दे। तो जनाब उसने अपने बेटे के साथ डिस्कस किया ये मामला। बेटे की उम्र 16 साल बताई जाती है, हाशिर उसका नाम है। और जब उसने ये बताया अपने बेटे के साथ और फिर उस आदमी का रवैया भी अपने घर में बदला। यानी पहले सब कुछ अच्छा था, बाद में आता था घर में मारपीट करता था, डाँट-डपट करता था बच्चों के साथ, अपनी बीवी के साथ मारपीट करता था, बच्चों के साथ सख्त माहौल रखता था। तो ये बातें भी ज़ाहिर-सी बात है उस लड़के को फ्रस्ट्रेट कर रही थी। फिर जब उसकी माँ ने उसको ये बताया कि जनाब आपके अब्बाजान तो एक और शादी करना चाहते हैं और आपको और मुझे तो शायद वो घर से निकाल देंगे। तो ये वाक़या और ज़्यादा स्ट्रेस हो गई उसके माइंड के ऊपर। फिर प्लान उसी की माँ ने अपने बेटे के साथ मिलके बनाया कि ऐसा है कि मैं तुम्हें 35,000 रुपए देती हूँ। तुम जाओ, जाके एक पिस्तौल लेके आओ और फलाँ तुम्हारा दोस्त जो बहुत अच्छा दोस्त है उसे अपने साथ इस मामले में शामिल करो और दोनों मिलके कर दो कत्ल अपने बाप का। उसके बाद जब पुलिस आएगी, तुम क्योंकि 18 साल से कम हो, तो तुम्हारे ऊपर कत्ल का मुकदमा उस तरह से नहीं चलेगा, ना तुम्हें फांसी होगी, ना सज़ाए मौत होगी और ना ही तुम्हें उम्र कैद होगी। तो जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे होते हैं उन पर मुकदमा डिफरेंट चलता है, 4-5 साल की सज़ा होती है। उसके बाद वो छूट जाता, प्रॉपर्टी जो थी वो भी उन्हीं के पास रहती, ज़ाहिर सी बात है विरासत में उनके नाम चढ़ जाती और मामला चलता रहता है। एनी हाउ जनाब, तो ऐसा ही हुआ। 25 नवंबर 2020 को फार्म हाउस के अंदर जनाब एक लाश मिलती है। पुलिस जाती है, पुलिस जाके इंक्वायरी करती है, लड़का जो है वो वहीं मौके पे मौजूद होता है। लड़का खुद बेटा कत्ल करने के बाद पुलिस को कॉल करके बुलाता है और जब इंक्वायरी होती है तो पुलिस का आपको पता है कि अपना एक तरीका है इंक्वायरी करने का। जब उन्होंने सवाल-जवाब और इंक्वायरी की, तो उनको उसके जो बेटा था, उसके बयानात में कुछ तज़ाद आया। यानी पहले उसने कुछ और कहा, 15 मिनट के बाद किसी और ऑफ़िसर ने पूछा तो उसने कुछ और कहा। उनको बेटे पे शक हुआ जनाब, उन्होंने उसको 3rd डिग्री जब रिमांड दिया, तो जब उसको 3rd डिग्री पड़ी, छितर पड़े उसको, तो जनाब उसने सारी बात सच खोल दी कि जनाब मैंने और मेरे दोस्त ने मिलके कत्ल किया, मेरी माँ इसमें शामिल थी। मेरी माँ ने हमें पैसे दिए, हम पिस्तौल लेके आए। पहले मैं मारना चाहता था लेकिन मेरे हाथ काँप गए, मैं नहीं कर सका, तो फिर मैंने अपने दोस्त से कहा कि तुम करो ये काम। तो दोस्त को पिस्तौल दी, लोडेड पिस्तौल थी। जैसे ही बाप ने पीछे मुड़ के देखा, तो वो जो दोस्त था उसका घबराहट में फ़ौरन उससे ट्रिगर दबा और वो गोली जाके जगह ऐसी पे लगी कि बंदे की फ़ौरन ही एट द टाइम डेथ हो गई। जनाब ये हुआ वाक़या। उसके बाद जनाब फिर जब इंक्वायरी की गई तो पता ये सारी बात चली कि जी चौथी शादी थी, 5वीं शादी वो करना चाहता था और उसके बाद जो है हो सकता है कि वो अपनी इस चौथी बीवी को और बच्चों को तो तलाक दे देता, साइड पे कर देता बीवी को। तो जनाब ये मामला हुआ। अब बेटे ने कहा कि जी बाप 4 महीने पहले तक सब कुछ ठीक था, हमसे मोहब्बत भी करता था, सब था, लेकिन अचानक उसका मामलात बदलने शुरू हो गए। उसने हम पे सख्ती करनी शुरू कर दी, मेरे छोटे बहन-भाइयों को मारता था, मेरे साथ बड़ा बुरा सलूक करता था, मेरी माँ पे भी हाथ उठाता था। तो ये सारी बातें जनाब मैं बर्दाश्त नहीं कर सका और फिर जब मुझे ये पता चला कि जनाब ये तो और शादी करने के चक्कर में है, तो फिर मैंने मजबूर होके ये काम कर दिया। पहले उसने अपनी माँ का नाम नहीं लिया, लेकिन जब उसके दोस्त को पकड़ा गया और उसको भी जब 3rd डिग्री दिया, तो उसके दोस्त ने सारी बात बता दी कि भई ज़िम्मेदार ये और इसकी माँ है और मैं भी उसमें ज़ाहिर-सी बात है ना चाहते हुए भी दोस्ती निभाते-निभाते मैं इसके साथ लगा और मैंने ये सारा काम किया। एनी हाउ, कद जनाब कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया। पहले उस लड़के ने खुद ही कत्ल का मुकदमा दर्ज कराया और उसके बाद फिर उस बंदे का जो छोटा भाई था, यानी उस लड़के का चाचू था, उसने भी कत्ल का मुकदमा दर्ज कराया, जिसमें उसने नामज़द किया उस लड़के को, उसके दोस्त को और उसकी माँ को। इन तीनों को नामज़द किया जनाब, अब अरेस्ट कर लिए गए हैं। लड़के ने इकरार जुर्म कर लिया और वो बहुत शर्मिंदा था। नदामत थी उसके चेहरे पे कि मुझसे ये गलती हुई है। उसका दोस्त जो था वो भी बहुत शर्मिंदा था और माँ भी मुलविस थी इसमें। और चौथी बीवी थी और ये जनाब मकाफ़ात अमल है
کہ جب آپ کسی کی گھر خراب کرا کے آپ اس کے بندے سے شادی کریں گے، کل کو اگر وہ بندہ جب تیسری چھوڑ سکتا ہے چوتھی کے لیے، تو یقیناً وہ پانچویں کے لیے چوتھی کو بھی چھوڑ سکتا ہے۔ یہ بات اس عورت نے بھی بہرحال نہیں سوچی۔ اینی ہاؤ جذبات میں جناب معاملہ ہو گیا، قتل ہو گیا۔ اب وہ تینوں سلاخوں کے پیچھے ہیں، عدالت میں ہیں، یہ کیس چلے گا اور پتہ چلے گا، انکوائری ہوگی تو کہ آگے کیا بنتا ہے۔ جناب اس میں ہمارے لیے سبق سیکھنے والا یہ ہے کہ ہمیں ایز اے سوسائٹی اپنی مینٹیلٹی بدلنے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی ایک پارٹی کو آپ کنٹینیوس ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے، نہ باپ کو، نہ ماں کو، نہ اولاد کو۔ باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی پیسے والے ہوتے ہیں تو فرعون بن کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب نئی شادی کی بات ہوتی ہے تو جو ماں ہوتی ہے ان میں ظاہر سی بات ہے ایک جیلسی کا فیکٹر ہوتا ہے کہ یہ میری سوکن آ جائے گی۔ اولاد جو ہوتی ہے جب ان کے ساتھ مس بیہیو کیا جاتا ہے اور ان کو غلام بنا کے رکھا جاتا ہے تو ان کا بھی دماغ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو کسی بھی ایک پارٹی کو بلیم کرنا میں سمجھتا ہوں کہ جسٹ نہیں ہے۔ کئی دفعہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمارا حق ہے، ہم ایک کام کر سکتے ہیں، بالکل ہے، لیکن جناب اس حقوق کے ساتھ کچھ فرائض بھی آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جو کہ آپ کو فلفل کرنے ہیں، تب آپ اپنا حق استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ جب بندہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے جی، حق ہے، اسلام نے دیا ہے، ویل اینڈ گڈ، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ آپ نے برابری رکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے آپ کی جو فیملی ہے تو آپ نے اس کو بھی کانفیڈنس میں لینا ہے۔ کانفیڈنس میں لینے کے لیے اگر آپ کو تحفے تحائف دینے پڑتے ہیں، اپنی اگر آپ کی کروڑوں کی پراپرٹی ہے تو اس میں سے 10 کروڑ میں سے کوئی 1-2 کروڑ اگر اپنے بیوی بچوں کے نام ایز اے سیکیورٹی آپ کر بھی دیں، یہ جانتے ہوئے کہ یہ کانفیڈنس ہوگا انہیں کہ یار ہمارا حق جو ہے وہ ضائع نہیں ہوگا، تو اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے۔ مطلب دیر از اے پروسیجر ٹو ایوری تھنگ۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ ہیں، آپ نے ایک دن اٹھتے ہیں اچانک سے فیصلہ کر لیتے ہیں جی میں نے اگلی شادی کرنی ہے، نہ بیوی کو کانفیڈنس میں لیا، نہ بچوں کو کانفیڈنس میں لیا، اور سمجھا یہ کہ جی میں تو، میرے پاس کیونکہ پیسہ ہے، میں بھگوان ہوں، میں خدا ہوں، میں سب کر سکتا ہوں، تو آپ انڈر پریشر کریں گے اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو، اور آپ اگلی شادی کر لیں گے۔ کر بھی لی، نہ آپ اس میں خوش رہ سکتے اور نہ آپ کے جو کرنٹ بیوی بچے جن کے ساتھ آپ نے بڑھاپا گزارنا ہے، نہ وہ خوش رہ سکتے۔ خیر یہ تو بہت ہی ایکسٹریم واقعہ ہو گیا، ہر واقعے میں ایسی ایکسٹریمٹی نہیں ہوتی، لیکن جناب طریقہ کار غلط ہے۔ تو اس میں ایز اے سوسائٹی ہمیں اپنی رسپانسبلٹیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہر انسان کو جہاں اپنے حقوق یاد آتے ہیں، جہاں اپنے حقوق یاد آتے ہیں کہ یہ میرا حق ہے، تو وہاں اس انسان پہ کچھ فرائض بھی ہیں، تو پہلے وہ اپنے ان فرائض کو کلیئر کرے، کلیریفائی کرے، اس کے بعد اپنے حقوق کی طرف جائے، تو یہ بات ایک لاجیکل سمجھ آتی ہے۔ بیٹے کی غلطی یہ تھی کہ جناب جو بھی ہے وہ آپ کا باپ ہے، اس نے آپ کو پیدا کیا، اتنا بڑا کیا، آپ پہ وہ خرچہ کر رہا تھا، آپ پہ انویسٹ کیا اس نے۔ بیوی کی غلطی یہ تھی کہ جناب دیکھیں آپ نے اس کی تیسری چھڑوا کے آپ آئیں، چوتھی بن کے آئیں، لیکن آپ نے بھی غلط کیا، کیونکہ جب آپ کسی کی چھڑوا کے آ رہی ہیں تو یقیناً کل کو آپ کے ساتھ یہ مکافاتی عمل رپیٹ ہو سکتا ہے۔ تو ہر کوئی ہی اس میں ذمہ دار ہے۔ عدالت کیا فیصلہ کرے گی یہ عدالت کا کام ہے، یہ قانون کا کام ہے، اس میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ہماری سوسائٹی میں ایک انفارچونیٹلی المیہ ہے کہ دوسری شادی کے نام پہ اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں، اور جب ایکسٹریم لیول پہ ہوتے ہیں تو کام خراب ہو جاتے ہیں۔ لیکن ہمیں اگر کچھ بھی کام کرنا ہے، اس سے سبق سیکھنے کا ہمارے لیے یہ ہے کہ اگر کچھ بھی کام کرنا ہے، سب سے پہلی چیز اپنا اخلاق درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہمارا اخلاق گندا ہے، اگر ہماری زبان سے ہماری اولاد، ہماری بیوی، ہمارے رشتہ دار محفوظ نہیں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید اس دنیا میں تو ہم کسی وجہ سے کامیاب ہیں، لیکن آگے جا کے بڑی چترول ہونے والی ہے۔ سب سے پہلے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور اگر شادی اگلی کرنی بھی ہے، پہلے کانفیڈنس میں لے اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو، ان کے ساتھ معاملات اچھے رکھیں۔ انہیں اس بات کا ڈر، انہیں اس بات کا فیئر نہیں ہونا چاہیے کہ جناب ہمارا باپ ہمیں چھوڑ کے تو دوسری طرف لگ جائے گا اور ہم تو روڈ پہ آ جائیں گے۔ دس از رانگ، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باقی جناب جہاں تک وراثت کی بات دیکھیں، اسلام نے انسان کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں 33% جو اس کی ورتھ ہے اس کو وہ کسی کو بھی ایز اے گفٹ دے سکتا ہے۔ اگر سپوز کوئی بندہ 1 لاکھ روپے کا مالک ہے تو اس کو یہ اسلام نے حق دیا ہے کہ 33,000 روپے اس میں سے آپ جو ہے وہ کسی کو بھی اپنی زندگی میں دے سکتے ہیں۔ ریمیننگ 66 جو ہے وہ آپ کو اپنے لواحقین کے لیے چھوڑ کے جانا ہے۔ ہاں کوئی مجبوری آ جائے، کوئی میڈیکل ایشو آ جائے، کوئی آپ کے ٹریٹمنٹ پہ 1 لاکھ یا 2 لاکھ بھی لگ جائے، دیٹ از نیچرل، لیکن اگر ایسا کوئی ایشو نہیں ہے، صرف اس سوچ کے ساتھ کہ جناب یہ میرا ہے تو بعد میں میرے لواحقین کو کیوں ملے، یہ زیادتی ہے، اور آپ اس کو اگر خرچ کر دیتے ہیں، اڑا دیتے ہیں یا لوگوں پہ لگا دیتے ہیں، تو آپ اس دنیا میں بھی قصوروار ہیں اور مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں بھی آپ قصوروار ثابت ٹھہرائے جائیں گے۔ تو ہمیں ایز اے سوسائٹی اپنی مینٹیلٹی کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ لڑکیوں کو شروع سے ٹیچ کریں اسلام، لڑکوں کو ٹیچ کریں اسلام، تاکہ جب وہ بڑے ہوں، شادیاں کریں، پریکٹیکل لائف میں آئیں، تو ان کو پتہ ہو کہ ہمارا اسلام ریلیجن ہمیں کیا کہتا ہے۔ اگر ہمیں کچھ حقوق دیتا ہے تو اس کے ساتھ ہم پہ فرائض کی بھی ایک لندہ ہمارے سر پہ ہے، جس کو ہم کو پہلے فلفل کرنا ہے، دین ہمیں اپنے حقوق لینے ہیں۔ تو جناب یہ اس سے سیکھنے کی سبق ضرورت ہے، اور ہمارا کام ہے سوشل ایشوز کو اجاگر کرنا، لوگوں کے سامنے لانا۔ ہو سکتا ہے جو آج اس فیملی کے ساتھ ہوا، ایک چھوٹی سی جیلسی نے، غصے کے فیصلے نے کتنے لوگوں کی زندگی تباہ کر دی، لڑکے کی زندگی تباہ، عورت کی زندگی تباہ، اس کے دوست کی زندگی تباہ، اور اس کے جو چھوٹے 3 بہن بھائی تھے ان کی زندگی تباہ، ہمیشہ کے لیے فور ایور۔
تو फैसले गलत होते हैं, छोटे-छोटे फैसले गलत होते हैं, वो लीड करते हैं एक चेन ऑफ इवेंट्स को और इवेंचुअली जो रिज़ल्ट निकलता है वो फिर कैटास्ट्रॉफिक निकलता है। तो हमें अल्लाह से डरना चाहिए हमेशा, जहाँ हमें अपने हकूक़ याद आते हैं, वहाँ हमें अपने पहले फ़राइज़ पूरे करने चाहिए, उसके बाद हमें हकूक़ की तरफ जाना चाहिए। तो जनाब ये थी आज की वीडियो, अगर आपको हमारा काम मुनासिब लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एक 5 से 6 मिनट की वीडियो तकरीबन 3 घंटे की मेहनत के बाद आप तक पहुँचती है। हम डेली की 3 वीडियोज़ बनाते हैं ताकि आपको बाखबर रख सकें और इस वीडियो को आगे शेयर करें। हो सकता है कि हमारी इस वीडियो की छोटी सी काविश से किसी और का ख़ानदान, किसी और की ज़िंदगी बच जाए। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।